अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, यूं तो इस कायनात आलम का निज़ाम बाकायदा फितरत के मुताबिक चल रहा है, लेकिन इसके बावजूद इस दुनिया के कुछ हिस्से ऐसे भी हैं जहां यह निज़ाम पूरी तरह मेहरबान नजर नहीं आता, जिसकी वजह से अगरचे वहां पर जिंदगी मुमकिन तो जरूर है, लेकिन निज़ाम फितरत से हटकर होने की बदौलत इसमें एक ऐसी इनफिरादियत और कशिश है जो बाकी तमाम दुनिया के इंसानों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर लेती है। और इसी इनफिरादियत के हामिल कुछ ममालिक का तज़किरा हम आज अपने नाज़रीन के सामने रखेंगे, जहां पर बसने वाले सिर्फ दिन ही को नहीं बल्कि रात को भी सूरज की तमाज़त से लुत्फ अंदोज होते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आम तौर पर कहा जाता है कि दुनिया में तकरीबन 5 ममालिक ऐसे हैं जहां अगरचे रात तो होती है, लेकिन हम इसको स्या रात हरगिज नहीं कह सकते, बल्कि वहां पर रात के औकात में भी सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमकने पर बज़िद रहता है। ये अलग बात कि वहां के मकीनों को उस धूप में भी अपनी गाड़ी की हेडलाइट्स रोशन रखना पड़ती है, ताकि देखने वाले को अंदाजा हो सके कि अब यहां पर दिन के नहीं बल्कि शब के औकात चल रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, शुमाली यूरोप का ये मुल्क यानी नॉर्वे, जिसको दुनिया के खुशहाल तरीन ममालिक की सफ में शामिल किया जाता है, लेकिन इसकी इनफिरादियत की असल वजह इसकी मुआशी खुशहाली नहीं और ना ही इसकी वो खूबसूरत और बर्फ पोश वादियां हैं जिनकी एक झलक देखने के लिए दुनिया भर के सयाह बेताब रहते हैं, जबकि इसकी वो शुमाली रोशनियां भी जो कि इसके पहाड़ों पर बिखर कर कई रंगों की तख्लीक का बायस बनती हैं, भी अगरचे इसे बाकी दुनिया से मुमताज करती हैं, लेकिन इसकी जुदागाना शनाख्त की वजह दरअसल सूरज की वो रोशनी है जिसकी मौजूदगी में हम रात और दिन में तमीज करने से कासिर रहते हैं। ये इस खित्ते सरजमीन पर वाक़े वो मुनफरिद मुल्क है जिसके अक्सर इलाकों में 22 से 23 घंटे का दिन होता है और सूरज महज 1 या 2 घंटों के लिए कहीं पर्दे में चला जाता है, जिसकी वजह से आप तसव्वुर कर सकते हैं कि वहां पर रात की तारीकी किस कदर काबिल कदर और मुसरत अंगेज हो सकती है। यहाँ के मकीनों को दिन ही को अपना कारोबार हयात चलाकर दिन की रोशनी में ही अपनी फितरी नींद पूरी करना पड़ती है, जबकि आपको यह जानकर हैरत होगी कि इसके शुमाल में कुछ इलाके ऐसे भी पाए जाते हैं जहां मई से जुलाई यानी हमारे गर्म तरीन मौसमों के आयाम में सूरज कभी एक लम्हे के लिए भी गरूब नहीं होता, बल्कि कुछ ऐसे इलाके भी हैं जहां महज चंद घंटों की रात देखने को मिलती है। और शायद यही वजह है कि नॉर्वे को आधी रात की सरजमीन भी कहा जाता है। नाज़रीन ग्रामी, नॉर्वे के बाद एक और मुल्क यानी आइसलैंड का शुमार भी इसी फहरिस्त में किया जाता है, जहां सूरज हर वक्त किसी आशिके नामुराद की तरह अपने महबूब की ताक में रहता है। ये खूबसूरत और मुनफरिद सरजमीन जो कि मौसमों के एतबार से इसमें मुसम्मा है, यानी यहाँ पर साल भर बर्फबारी की बदौलत सख्त जान दरख्तों के पत्ते भी सफेद चादर ओढ़े सयाहों की निगाहों का मरकज बनते हैं। इस बर्फ पोश वादी के भी बेशतर ममालिक ऐसे हैं जहां सूरज सिर्फ चंद घंटों के लिए गरूब होता है, जबकि दीगर इलाकों में 24 घंटे का दिन तस्लीम किया जाता है। लेकिन चूंकि निज़ाम फितरत के तकाज़ों और मामलाते दुनिया को निपटाने के लिए हमें 24 घंटों को रात और दिन में तकसीम करना होता है, सो इसके लिए वहां के कानून के मुताबिक रात के औकात में अपनी गाड़ी की हेडलाइट्स को रोशन रखना पड़ता है ताकि शब रोज में तमीज मुमकिन हो सके। मोहतरम नाज़रीन, कनाडा की सरजमीन भी अपनी जुदागाना शनाख्त की बदौलत दुनिया भर में मशहूर है, जबकि इसी मुल्क में आप वो मारूफ जमाना आबशार भी देख सकते हैं जिसको उर्फे आम में नियाग्रा फॉल कहा जाता है। कनाडा जो कि रकबे के लिहाज से दुनिया के बड़े ममालिक में शामिल होता है कि शुमाल में भी कुछ ऐसे हिस्से मौजूद हैं जहां सूरज सिर्फ 2 घंटों के लिए निगाह इंसानी से ओझल होता है, लेकिन इसके बावजूद वहां रात की तारीकी मुकम्मल तौर पर नहीं छा पाती कि इसका दोबारा तलू होना शुरू हो जाता है। जबकि जुग्राफियाई लिहाज से स्वीडन भी एक ऐसा ही मुल्क है और शायद यही वजह है कि वहां भी रोशनी और नूर का ये सैलाब जो कि सूरज के ताबे है 22 घंटे तक अपने जोबन पर रहता है और फिर इसके बाद सूरज चंद लम्हे सस्ताने के लिए दूर कहीं पहाड़ों के पीछे अपनी आरामगाह का मकीन बन जाता है। नाज़रीन ग्रामी, स्वीडन के बाद फिनलैंड की सरजमीन भी इसी इनफिरादियत की हामिल है जो कि यूरोप के शुमाल में वाक़े है, जहां सूरज की चमकीली शुआएं दिन के अलावा रात को भी अपने जोबन पर रहती हैं, जिसकी वजह से इस मुल्क के बासी दिन और रात में तमीज करने से कासिर रहते हैं। नाज़रीन ग्रामी, किसी दिल जले शायर ने कहा था
کہ شہرت سنی ہے علم ریاضی میں آپ کی، طول شب فراق ذرا ناپ دیجیے۔ ہم نہیں جانتے کہ ان ممالک کے عشق ہجر کی تلخی کو اس یکبستہ موسم میں کس طرح برداشت کرتے ہوں گے، جبکہ ان وادیوں میں فرق تو اگرچہ مل سکتا ہے لیکن شب فراق کا وجود کہیں نہیں ملتا۔ تاہم محترم صاحبان خبر مناسب ہوگا کہ ان سارے معاملات کو سمجھنے کے لیے اس کائنات کے خالق سے رہنمائی حاصل کی جائے کہ آخر دنیا کے ان چند ممالک کو اس شب تاریک و طویل سے کیوں محروم رکھا گیا ہے جو ہر عاشق صادق کی رگ جان کی حیثیت رکھتی ہے۔ اللہ رب العزت اپنے کلام میں ارشاد فرماتا ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم نے دن بنایا تاکہ تم امور دنیا کو نمٹا سکو، جبکہ تمہارے آرام کے لیے رات بنائی گئی، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ارشاد الہی ہے کہ تم میری کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ اور اگر ہم ان ممالک کی اس انفرادیت کو موسم اور سائنس کی روشنی میں دیکھیں تو ہم پر کھلتا ہے کہ یہ بھی اللہ کی نعمتوں میں سے ایک ہے، جو کہ نہ صرف زندگی کے لیے سازگار ہے بلکہ اس سے کائنات میں پھیلے مختلف رنگوں کی شہادت بھی ملتی ہے۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ ہم نے اس سے قبل عرض کیا کہ ان 5 ممالک میں سورج محض چند گھنٹوں کے لیے ہی غروب ہوتا ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ فہرست یہاں پر ہی ختم نہیں ہوتی، بلکہ اگر کبھی آپ کو الاسکا جانے کا اتفاق ہو تو بھی آپ دیکھ سکیں گے کہ اس ملک میں بھی رنگ و نور کا یہ سیلاب مئی کے اواخر سے لے کر جولائی تک عام دعوت نظارہ دیتا ملتا ہے، جہاں یہ سرزمین جو کہ اٹلانٹک سرکل سے جنوب کی طرف واقع ہے، پر ان ایام میں سورج 24 گھنٹے اپنی روشن شعاؤں کی بدولت منور رکھتا ہے۔ اسی طرح جزیرہ نما آئس لینڈ، جس کا ذکر ہم اپنی ابتدا میں بھی کر چکے ہیں، کی سرزمین پر بھی سورج مئی سے لے کر جولائی تک مسلسل چمکتا ہے، اور اس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے چونکہ ان ایام میں یہ ہاریزون کے بالکل اوپر ہوتا ہے، اس لیے اس علاقے کی جغرافیائی انفرادیت کی وجہ سے یہ ان دنوں بالکل بھی غروب نہیں ہوتا۔ جبکہ یہ بات بھی قابل توجہ ہے کہ ایک ایسا ملک جہاں سارا سال برف پڑتی ہو، وہاں پر اگر سورج کی تمازت کے اوقات بھی وہی ہوں جو کہ باقی دنیا میں ہیں تو شاید وہاں زندگی کرنا ہی اجیرن ہو جائے۔ اس تناظر میں اگر دیکھا جائے تو بے اختیار سورہ رحمان کی وہ آیت یاد آتی ہے جس میں خالق کائنات بار بار انسان کو اپنی نعمتوں کی طرف متوجہ کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اس کے علاوہ بھی ناظرین، اگر ہم دنیا بھر میں کسی بھی ملک کے جغرافیائی حالات اور وہاں پر موجود کوثاروں، جنگلات، سمندروں اور میدانی علاقوں کے تناظر میں موسموں کا تجزیہ کریں تو یہ حیرت انگیز اور ایمان افروز حقیقت کھل کر سامنے آتی ہے کہ وہاں کے موسم بھی اس ماحول کے تناظر میں درجہ حرارت اور دیگر موسمی تقاضوں کو اعتدال پر رکھنے میں معاون ہوتے ہیں، تاکہ زندگی کے تمام تر تقاضے فطرت کے عین مطابق پورے ہو سکیں۔ ناظرین گرامی، یہ بات ہر شک و شبے سے بالا تر ہے کہ اس کائنات کا نظام ایک ایسی فطرت پر ترتیب پاتا ہے کہ اس میں ہر مقام پر اعتدال کا راج ملتا ہے۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں، وہاں کے موسم آپ کو اس سطح زمین کی ہیئت کے مطابق ملیں گے، اور اگر آپ سواحلی علاقوں کا تجزیہ کرنے کی کوشش کریں تو وہاں پر قریب علاقوں میں نہ موسم زیادہ سرد ملے گا اور نہ ہی گرم ترین، جس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں سمندر اور خشکی پر چلنے والی ہوائیں وہاں کے ٹیمپریچر کو ایک حد سے آگے جانے نہیں دیتی۔ تسلیم کرنا پڑتا ہے کہ یہ سب کچھ اس مربوط سسٹم کے تابع ہے جو اللہ تعالیٰ نے زندگی کے لیے قائم فرمایا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا خدا نگہدار۔